बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द वीनर सलीम शो। इससे पहले कि मैं आपको इस वीडियो की लीड्स या हाइलाइट्स बताऊं, सबसे पहले मैं वार्न करना चाहती हूं जितने भी यूथियाज हैं, आप ये वीडियो नहीं देखना चाहते, बहुत अच्छी बात है, आप मत ही देखें। आप वैसे ही सड़ रहे हैं, आप वैसे ही जल रहे हैं और आने वाले कुछ दिन वैसे भी इस कौमी यूथ से बर्दाश्त नहीं होने। उसकी क्या वजूहत है वो हम सारी आपको इस वीडियो में डेफिनेटली बताएंगे। अगर हम PMLN के सपोर्टर्स की बात करें तो भाई वो तो कमर कस लें, और कमर क्या कसनी है भाई, कमर कसने का भी टाइम अब चला गया। अब बाहर निकलें, अब सारे के सारे बाहर निकलें और जो जो ड्यूटियां आपको दी गई है ना, वो सारी ड्यूटियां अब गज वज के अब आप करें, डंके की चोट पर करें। क्योंकि भाई मियाँ साहब को, नवाज शरीफ साहब को एक नहीं दो जमानतें मिली हैं, दो बड़े वाले रिलीफ मिले हैं। और इसकी क्या स्टोरी है ये मैं आपको बताऊंगी। मतलब रिलीफ तो रिलीफ होता है, उस रिलीफ की कहानी क्या होनी है, लेकिन जो लोग कहानी बनाने की कोशिश कर रहे हैं ना, उनके लिए ये सवाल जरूर है कि भाई एक नहीं दो जमानतें जो रिलीफ नवाज शरीफ साहब को मिल रहे हैं, जो नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आ रहे हैं और आकर अपने केसेस का सामना करेंगे और उसके बाद जो भी फैसला आएगा उसको एक्सेप्ट करेंगे, तो इसमें इतना शोर क्यों बरपा है, इतना हंगामा क्यों बरपा है, इस बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। लास्ट बट नेवर द लीस्ट, हर एक की अपनी अपनी ख्वाहिश है। नवाज शरीफ साहब की ख्वाहिश थी ज़मानत की, नवाज शरीफ साहब की ख्वाहिश थी कि वो वापस अपने इज्जत और वक़ार के साथ आना चाहते हैं, सेल्फ रिस्पेक्ट उनकी मजरूनी होनी चाहिए। नवाज शरीफ साहब को वो मिल रहा है और आगे भी वही मिलेगा। आप जो चाहते हैं आप उसी के लिए काम करते हैं ना, आप उसी को मैनिफेस्ट करते हैं, आप उसी के लिए मेहनत करते हैं। इमरान खान साहब जो हैं उनको वर्जिश के लिए साइकिल चाहिए थी और साइकिल उनको दे दी गई है। लेकिन एक मिनट, इसमें भी ट्विस्ट है। खान साहब हैं अडियाला के अंदर, एक्सरसाइज वाली साइकिल, जो साइकिल है वो है अडियाला के बाहर। तो क्या कहते हैं ना, सानू नहर वाले पुल ते बुला के होरे माई कित्थे रह गया। इमरान खान साहब अपनी साइकिल को यही गाना बार बार सुना करके बुला रहे हैं कि मेरा दिल ये पुकारे आजा, मेरा दिल ये पुकारे आजा। मगर साइकिल ऐसे तो नहीं आ सकती ना, साइकिल अटक जेल के बाहर तक पहुंचा दी गई है। अंदर जाना है तो ना वो कोई खान, ना वो खान साहब की बहन, ना पिंकी पीरनी, ना उनका वकील, कोई नहीं अंदर लेके जा सकता उस साइकिल को। उस साइकिल को अंदर जाने के लिए जज साहब का अप्रूवल चाहिए, और वो अप्रूवल जब आना है तब आना है, और वो कब आना है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन सबसे पहले जरा हम नवाज शरीफ साहब के बारे में बात कर लें, इसलिए क्योंकि मैंने आपको पिछली वीडियोज़ में भी बताया था, कल भी मैंने बताया था कि भाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर दरखास्त दायर की गई और नैब ने बिल्कुल सरेंडर किया। उसके ऊपर भी बड़ा शोर हुआ कि भाई दस्ती फौरन ये दरखास्तें दायर की गई और ठक करके इसकी हेयरिंग लग गई, और ठक करके जो नैब के वकील थे वो भी पहुंचे हुए थे और नैब ने ठक करके सरेंडर भी कर दिया। हर चीज ठक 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 करके हुई है, तो लोगों को बड़ी तकलीफ हो रही थी। और फिर लोग कह रहे थे कि जी ये है हमारा निज़ाम इंसाफ, कि आम आदमी को के लिए इंसाफ कुछ और है और नवाज शरीफ के लिए इंसाफ कुछ और है और आम आदमी के लिए इंसाफ कुछ और है और इमरान खान के लिए इंसाफ कुछ और है। एक हद तक ये बातें ठीक है, लेकिन 100% ये बातें ठीक नहीं है। नवाज शरीफ के केस में तो बिल्कुल भी ठीक नहीं है। उसकी मैं आपको वजह बताती हूँ। जो नवाज शरीफ के साथ हुआ, क्या वो किसी आम आदमी के साथ हुआ है? कौन सा आम आदमी है पाकिस्तान में? गौर से सुनिएगा मेरी बात, मैं बहुत बड़ी बात करने जा रही हूँ। ये बहुत बड़ा वीलॉग है, इसको आपने पॉलिटिकल तनाजुर में नहीं समझना, आपने इसको पाकिस्तान के रीजन के हवाले से और डीप सोच के साथ, गहरी सोच के साथ आपने सुनना है। मैं आपकी बात करती हूँ, चले आपको बुरा लग जाएगा अगर मैं आप लोग की बात करूँ, मैं अपनी बात कर लेती हूँ। मेरी वालदा, अल्लाह ताला उनको सेहत दे, अल्लाह ताला उनको जिंदगी दे। मेरी वालदा अगर इतनी बीमार हों कि वो ऑलमोस्ट डेथ बेड पे हों, अल्लाह ना करे, मुझे ये मिसाल देते हुए भी मेरी ज़बान मेरा साथ नहीं दे रही। अल्लाह ताला हम सबकी माओं को जो है वो सेहत दे और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। और मेरे पास कोई ऐसा सीन होता कि जी मेरे पे कोई केस होता और मुझे सज़ा हुई होती, तो मैं तो अपनी बीमार वालदा को छोड़कर नहीं आती। मैं आपको सही बात बता रही हूँ। मैं कहती भाड़ में जाए, जो पेनल्टी मुझे पड़ेगी वो देखी जाएगी। अभी माई मदर इज़ अनवेल, शी इज़ ऑन द डेथ बेड। ये मैंने एक मिसाल आपको दी है। नवाज शरीफ अपनी मरती हुई बीवी को लंदन में छोड़ करके बेटी का हाथ पकड़ के आए थे, उस टाइम पर आए थे जब उनको पता था कि पाकिस्तान के अंदर बाजवा का राज है, ये बाजवा की लंका है, ये जनरल फैज की लंका है, और इस लंका के अंदर किसी की इज्जत महफूज नहीं है। ना नवाज शरीफ की इज्जत महफूज है, नवाज शरीफ को भी अरेस्ट किया गया दहशतगर्दों की तरह,
اور مریم نواز کو بھی اسی طرح سے ایئرپورٹ سے اریسٹ کیا گیا جیسے پتہ نہیں اسامہ بن لادن آ گیا ہو. کیوں؟ کیونکہ اپنی ایگو کو تسکین پہنچانی تھی. کیونکہ عمران خان کو سکون پہنچانا تھا. کیونکہ اسٹیبلشمنٹ نے، فوج نے، باجوہ صاحب نے، جنرل فیض نے عمران خان کے اوپر اپنا ہاتھ رکھا ہوا تھا. اور عمران خان کے اوپر سے جب انہوں نے اپنا ہاتھ اٹھایا تو عمران خان کی حکومت تاش کی پتوں کی طرح بکھر گئی. اسی طرح اس ٹائم پر ججز مینج ہو رہے تھے. اسی طرح اس ٹائم پر جب نواز شریف اپنی بیمار بیگم کو چھوڑ کر، مریم نواز اپنی بیمار مرتی ہوئی ماں کو چھوڑ کر پاکستان آئے، گرفتاری دینے کے لیے ہی آئے تھے، ایتھے الیکشن لڑن واسطے نہیں آئے سن. ان کو پتا تھا کہ بھائی ان کا نہیں پہنچ پائے گا. ان کو پتا تھا کہ بھائی ان تلوں میں اتنا تیل نہیں ہے کہ یہاں پہ کوئی جیلوں کے آگے بلاک کر دیا جائے گا راستہ. وہ گرفتاری ہی دینے کے لیے آئے تھے. کون سا عام آدمی آئے گا؟ نہیں آئے گا. تو جب عام آدمی کے یہ مسائل نہیں ہیں تو ہم اس طرح کے کیسز کو عام آدمی کے ساتھ جوڑ بھی نہیں سکتے ہیں. ایک چیز. دوسری چیز، اس ٹائم پر ججز بھی مینج ہو رہے تھے، جوڈیشری بھی مینج ہو رہی تھی. ISI جوڈیشری کو مینج کرتی تھی. اور اب جب جوڈیشری کو مینج کرنا ISI نے بند کیا، وہ نیوٹرل ہو گئے، فوج نیوٹرل ہو گئی، ایجنسیز پیچھے چلی گئی. ایک ایک قدم انہوں نے پیچھے لیا کہ ٹھیک ہے بھئی ہم سیاست میں انٹرفیئر نہیں کر رہے، اب ہم بینچ مینج نہیں کر رہے ہیں. تو ریلیف بھی ملتا ہوا نظر آ رہا ہے. میں آپ سے پوچھتی ہوں میں سخت ترین نواز شریف کے، چلے ناقد سے پوچھتی ہوں، جو سخت ترین ناقد ہے نا نواز شریف کا، جو نواز شریف کو سزائیں ہوئی ہیں کہ کیوں نکالا گیا، ان کو کس بات پہ نکالا گیا؟ پیناما کے اندر تو اور بھی بہت سے لوگ تھے، باقی لوگوں کا کیس کیوں نہیں چلا؟ نواز شریف کا تو ڈائریکٹلی پیناما کے اندر نام بھی نہیں تھا، لیکن کیس چلا اور نکالا گیا اقامہ پہ. ٹھیک ہے، اگر وہ سزا میرٹ پر ہوتی، یا اگر وہ سزا میرٹ پر ہے، میں بہت بڑی بات کرنے والی ہوں، اپنے ضمیر سے اپنے آپ سے خود پوچھیں کیا وہ سزا میرٹ پر تھی؟ اور اگر وہ سزا میرٹ پر تھی یا میرٹ پر ہے یا میرٹ پر ہوتی تو آج یہ ریلیف نہ ملتے اور آنے والے دنوں میں بھی یہ ریلیف نہ ملتے. وہ سزائیں تھی نہیں میرٹ پر. جو اس ٹائم پر جناب سیدھی سی بات ہے 2 نمبری سے کیس بنائے گئے، 2 نمبری سے JIT بنائی گئی، 2 نمبری سے جو ہے تمام ریاستی مشینری استعمال کی گئی نواز شریف کے خلاف، 2 نمبری سے پورے طریقے سے پلان کر کے نواز شریف کو اقتدار سے باہر نکالا گیا. تو 2 نمبری تو 2 نمبری ہوتی ہے نا، کب تک چلے گی 2 نمبری؟ یہ انتظار جو لوگ کہہ رہے ہیں نا ڈیل ہو گئی، ایک ضمانت نواز شریف صاحب کو کیا ملی، بلکہ ایک کیا 2 ضمانتیں، ایک کے بعد 2 ضمانتیں. لوگ سمجھیں گے نہیں. نواز شریف کے جو دشمن ہے وہ بغض نواز میں چیزوں کو سمجھیں گے نہیں، پڑھیں گے نہیں، انڈرسٹینڈ نہیں کریں گے، بس تانا دیں گے، کیونکہ خود RTS کی پیداوار ہے نا، خود ڈیلوں کی پیداوار ہے. اگر ایک شخص یہ کہے کہ بھائی مجھے عدالتوں پر اعتبار نہیں ہے، یہ نواز شریف بھی کہہ رہے تھے جب بندیال صاحب تھے، یہ نواز شریف تب بھی کہہ رہے تھے جب وہ ڈیم والے بابا جی تھے. بتائیں، نام لے کے کہا تھا کہ نہیں کہا تھا؟ باجوہ صاحب پر عدم اعتماد تھا کہ نہیں تھا؟ جنرل فیض پہ تھا عدم اعتماد کہ نہیں تھا؟ اب وہ باتیں عمران خان کر رہے ہیں، رائٹ کر رہے ہیں نا عمران خان صاحب کہ جی فلانا جج اور یہ ٹینگرا جج اور یہ فلانے جو آرمی چیف ہیں، جو ابھی کے آرمی چیف ہیں، یہ مجھے پسند نہیں کرتے اور یہ تو وہ تو فلانا ٹمکانا. یہی منجن چل رہا ہے نا، یہی منجن بک رہا ہے نا. نواز شریف کی ضمانت پر، نواز شریف کی آزادی پر، نواز شریف کی واپس آنے پر شور کیوں ہے برپا؟ کیونکہ ٹانگیں کانپ رہی ہیں، ڈر لگ رہا ہے کہ اب نواز شریف آ رہا ہے اور اب یہ دوبارہ اقتدار میں آ جائے گا، یا پھر ان کی مرضی کے اب فیصلے ہوں گے. تو بھائی اس انسان کو غلط نکالا گیا تھا، سازش سے نکالا گیا تھا، 2 نمبری سے نکالا گیا تھا. یہ تو ہونا تھا. غلط ہی رہتا ہے، چاہے 20 سال گزر جائیں. بھٹو کو پھانسی غلط دی گئی تھی، وہ بھٹو کا جوڈیشل مرڈر تھا، بھٹو کو دوبارہ زندہ نہیں کر پائیں گے. لیکن کیا وہ فیصلہ جسٹیفائڈ ہے؟ غلط ہے فیصلہ. جن ججز نے وہ فیصلہ دیا وہ منہ چھپاتے پھر رہے ہیں، وہ غلط ہے فیصلہ. اسی طرح نواز شریف کو جو نکالا گیا غلط نکالا گیا. اب اگر میرٹ پر چیز ہو رہی ہے تو لوگوں کو ڈیلے نظر آ رہی ہیں. اب اگر میرٹ پر چیز ہو رہی ہے
तो लोगों को नजर आ रहा है कि जी आम आदमी को ये इंसाफ नहीं मिलेगा और नवाज शरीफ को, आम आदमी के ये वाले मसाइल थोड़ी हैं। आम आदमी के मसाइल इमरान खान जैसे हैं, आम आदमी के मसाइल नवाज शरीफ जैसे हैं। नवाज शरीफ ने पूरा ट्रायल भुगताया, 200 से ज्यादा पेशियां हुई थी। नवाज शरीफ ने कोर्ट्स को फेस किया, नवाज शरीफ ने जेआईटी को फेस किया अपने मातहत, क्योंकि उस टाइम पे वजीर आजम थे, उन जेआईटीज को फेस किया, जेआईटी में बैठे हुए उन हीरो को फेस किया, अपनी तस्दीक कराई, अपनी बेटी की तस्दीक कराई, अपने बेटे की तस्दीक कराई। वो बेटे जिसकी तस्वीरें आई, जिसका सियासत से लेना देना नहीं था। ये ज्यादती है, ये उन लोगों की तरफ से ज्यादती है कहना कि भाई नवाज शरीफ जो है वो उसको बड़ा फौरी इंसाफ और दस्ती इंसाफ। क्या इंसाफ मिला? नवाज शरीफ ने ये कहा अपनी पिटिशन में, जो दरखास्त दायर की, आम जबान में मैं आपको समझा रही हूं कि भाई मुझे अदालतों पर एतमाद है, अब मैं आना चाहता हूं और मैं आ करके अपने केसेस फेस करना चाहता हूं। नवाज शरीफ ने कहां लिखा है कि भाई मेरे पे कोई केस नहीं चलेगा, कोई केस नहीं चलना मेरे पे? कहां नवाज शरीफ ने लिखा है कि केस खारिज किया जाए? दरखास्त में मुझे बताए कहां लिखा है कि नवाज शरीफ ने लिखा हो कि जी केस खारिज किया जाए? नो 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 नो, उसने कहा वो आना चाहते हैं, वो अपने केसेस फेस करना चाहते हैं और वो केसेस फेस करेंगे। 24 अक्टूबर तक नवाज शरीफ को जो हिफाजती जमानत मंजूर की है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, और नवाज शरीफ को गिरफ्तारी से रोका है। उधर जो एहतसाब अदालत है जज बशीर साहब की, इन्होंने 24 अक्टूबर तक उनके वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल किए हैं। 24 अक्टूबर को जो लाहौर हाई कोर्ट है उसके सामने नवाज शरीफ साहब पेश होंगे और आगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी पेश होंगे अपने एवन फील्ड और अल अजीजिया रेफरेंसेस में। और ये वो केसेस है जिसमें मरियम नवाज भी मुल्जिम थी और उनको बरियत मिली है और नैब सरेंडर कर रही है। ठीक है, ये बात समझने वाली बात है। अगर एक शख्स कहे कि जी मुझे अब कोर्ट्स पर यकीन है, मैं आ रहा हूं, मैं अपने केसेस फेस करूंगा, आप मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट को मजरू ना करें, आप मुझे गिरफ्तार ना करें, आप ये मेरी हथकड़ी बंदी हुई तस्वीरें, धक्के मारती हुई तस्वीरें, मैं ये तस्वीरें, इस तरह की इमेजेस नहीं देना चाहता, मैं खुद आ रहा हूं, मैं अपने केसेस को फेस करूंगा, आप मुझे अरेस्ट ना करें, तो इसमें क्या गलत है? इसमें डील कहां से आ गई? डील कित्थों आई मामे? मैंने दसो कित्थों डील आई? उसके बाद अगर वो शख्स कोर्ट्स के ऊपर एतमाद कर रहा है तो इससे तो अदालतें खुश होंगी ना। ये फिर मैं सवाल आपसे पूछती हूं, आप सबसे पूछती हूं, आप में से कोई एक शख्स मुझे बता दे जिसको निजाम इंसाफ के ऊपर एतमाद हो। अब असल में नवाज शरीफ ने अपना ट्रायल भुगत लिया, ये नवाज शरीफ का दूसरा छक्का है। पहला छक्का तब नवाज शरीफ ने रिस्क लिया और तब छक्का मारा जब अपनी मरती हुई बेगम को छोड़ के पाकिस्तान आए गिरफ्तारी देने। दूसरा रिस्क और दूसरा छक्का अब मारा है जब ये जमानत लेकर के अभी वो 21 अक्टूबर को आ रहे हैं और आ करके ना सिर्फ वो जलसा करेंगे, जलसे के बाद वो 2 दिन जाती उम्रा में बैठ करके मुलाकातें करेंगे, उसके बाद वो लाहौर हाई कोर्ट के सामने भी प्रेजेंट होंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने भी प्रेजेंट होंगे, अपने केसेस को फेस करेंगे और जो उसके अंदर फैसला आएगा उसको वो तस्लीम करेंगे। अगर आप फैसले ने बोल दिया कि ठीक है जी नवाज शरीफ साहब बेगुनाह हैं, उनको बरी किया जाता है और इनको बरियत मिलेगी, इनको मिलेगी बरियत, क्योंकि इसी केसेस के अंदर मरियम नवाज को बरियत मिली है, तो दिस इज नॉट अ डील। हाँ, आप इसको इलेक्शन के साथ जोड़ के पार्ट एंड पार्सल करना चाहते हैं कि जी इलेक्शन, आप ये जरूर कह सकते हैं कि ये इंतखाबात जो हैं, जो डिले हो रहे हैं, जब हो रहे हैं, ये नवाज शरीफ से नत्थी कर करके एक अंडरस्टैंडिंग से हो रहा है, ये बात आप कर सकते हैं। लेकिन ये आप बात ना मैं सुनूंगी और ना ये बात आपकी ठीक है। जो लोग भी ये बात कर रहे हैं कि जी ये जो जमानत मिली है, ये दस्ती इंसाफ मिला है, ये किसी डील के नतीजे में मिला, कैसा दस्ती इंसाफ? 4 साल के बाद एक शख्स आ रहे हैं। नवाज शरीफ ने जब 4 साल पहले लंदन भी जाना था, क्या नवाज शरीफ ने दरखास्त दी थी कि मुझे बाहर जाना है, या नवाज शरीफ ने गिरगिराया था? क्या नवाज शरीफ ने कहा था? ये उस टाइम की हुकूमत इमरान खान, पीटीआई के हाथ पांव खुद फूल गए थे जब इनकी जहर की डोजें ज्यादा चली गई थी और नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स गिर गए थे, तो इनके हाथ पांव खुद फूल गए थे। ये खुद जान छुड़ाना चाहते थे कि किसी तरह ये चला जाए, नहीं तो अगर ये मर गया या इसको नवाज शरीफ साहब को कुछ हो गया तो ये हमारे पे बल्ली आ जाएगी। तो भाई ये चीजों को समझें। ये इसीलिए ये जो हंगामा जो बरपा हुआ है, ये फजूल है, अननेसेसरी है। ये प्रोपेगेंडा क्रिएट करने की कोशिश है, सनसनी क्रिएट करने की कोशिश है। नवाज शरीफ आएंगे, अपने केसेस का सामना करेंगे, सीधी बात है, बस। अच्छा जी, एक तो ये चीज हो गई। दूसरी चीज जी, अब इमरान खान साहब पर आ जाइए।
انتہا ہو گئی انتظار کی، آئے نا کچھ خبر میرے یار کی۔ عمران خان صاحب کا یار اس ٹائم پر ایکسرسائزنگ سائیکل ہی ہے بھائی ایکسرسائزنگ سائیکل کا انہوں نے کہا تھا۔ ذرائع کے مطابق ہمیں خبر مل رہی ہے کہ جی عمران خان کی ورزش کرنے کے لیے سائیکل اڈیالہ جیل پہنچا دی گئی ہے، تاہم جیل انتظامیہ نے سائیکل کو اندر جانے سے روک دیا۔ انہوں نے کہا نہیں پرمٹ نہیں ہے انٹری کا، سائیکل کا انٹری کا پرمٹ نہیں ہے۔ عمران خان کی راتیں ہونی ہے لمبی، یوتھیوں سے اگلے کچھ دن برداشت ہونے نہیں ہیں، کیونکہ نواز شریف کی آنیاں جانیاں آپ نے دیکھنی ہے، پی ٹی وی سے لے کر کے تمام پرائیویٹ چینلز تک، اور پھر گانے بھی لانچ ہونے ہیں، اور پھر پوری تقریریں بھی ہونی ہیں، اور پھر سارا کچھ لمحہ بلمحہ اپڈیٹ ان لوگ کو ملنی ہے۔ اور وہاں پر عمران خان صاحب تک جو ہے نا ایکسرسائزنگ سائیکل نہیں پہنچنی ہے، کیونکہ وہ ایکسرسائزنگ سائیکل جو ہے نا وہ 23 اکتوبر تک اس کا جو فیصلہ ہے وہ ملتوی کیا گیا، تو یا تو 23 اکتوبر کو ملے گی اگر ملنی ہے، یا پھر 24 اکتوبر کو ملے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس بیچ میں یہ جو دن ہے نا یہ عمران خان کے لیے اور یوتھیوں کے لیے بڑے ہی خطرناک قسم کے دن ہیں۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ بھائی جان درخواست پر نوٹسز جاری کر کے دلائل طلب کیے ہیں عدالت نے، کیونکہ انہوں نے کہا ہے کہ بھائی یہ جو جیل کے ایس او پیز کے تحت سائیکل کے حقدار ہیں، یہ عمران خان صاحب کے وکلا نے اپنی پوائنٹ آف ویو پیش کیا ہے کہ بھئی ان کو سائیکل مہیا کی جائے، اور درخواست دائر کرتے ہوئے یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ جی پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں ان کو اڈیالہ میں ورزش کے لیے سائیکل درکار ہے، اور جیل ایس او پیز کے تحت وہ سائیکل کے حقدار ہیں۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ پی ٹی آئی چیئرمین کو اڈیالہ جیل میں سائیکل مہیا کی جائے، جس پر عدالت نے نوٹسز جاری کرتے ہوئے سماعت 23 اکتوبر تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ تو بھائی وہ جو ہے نا عمران خان صاحب جو ہے نا وہ ہوتا ہے نا کہ منجی بٹھا کے چارپائی دھوپ سیک رہے ہیں اور انتظار میں لٹکے ہوئے ہیں کہ بھئی عدالت آرڈر کرے، پرمٹ جاری کرے سائیکل کا، تو بھئی سائیکل اندر پہنچ جائے گی۔ یہ ظاہری سی بات ہے، یہ اپنی اپنی ہر ایک کی پرائیورٹی ہے۔ کسی کو اپنے ملک واپس آنے کے لیے، سیاست میں ایکٹیو رول ادا کرنے کے لیے، اپنے کیسز فیس کرنے کے لیے، اپنی سیلف رسپیکٹ کو قائم رکھتے ہوئے پاکستان آنا ہے، ضمانت چاہیے، اپنے کیسز کو فیس کرنا چاہتے ہیں، اور پھر پاکستان کے پاور کوریڈورز میں وہ آنا چاہتے ہیں۔ یہ نواز شریف کی پرائیورٹی ہے، عمران خان صاحب کی پرائیورٹی ہے کہ ان کو ورزش کرنی ہے۔ تو یہ تو اپنی اپنی سوچ ہے اور اپنی اپنی بات ہے، اس میں کسی کی سوچ غلط نہیں ہے، نہ نواز شریف کی سوچ غلط ہے نہ عمران خان کی سوچ غلط ہے، ٹھیک ہے بھائی فٹنس ایکولی امپورٹنٹ ہے، لیکن یہ اپنی اپنی پرائیورٹی ہے نا، اس میں کسی کو اچھا یا برا نہیں لگنا چاہیے۔ تو بھائی چاہیے ان کو سائیکل دے دے، لیکن بھائی مدعا یہ ہے کہ ابھی عمران خان صاحب کو انتظار کرنا پڑے گا، ٹھیک ہے۔ نواز شریف کی انتظار کی گھڑیاں ختم ہو گئی ہیں، عمران خان کی انتظار کی جو گھڑیاں ہیں وہ مزید ابھی لمبی ہو گئی ہیں۔ لائک کریں، سبسکرائب کریں، آپ سے اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔